अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरे ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख़ में आज हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु का ज़िक्र है। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबुव्वत की निशानियाँ देख कर इस्लाम कबूल कर लिया। आप यहूदी मज़हब के आलिम थे। यहूदियों के तमाम फ़िरक़ों के लोग आपके तक़वा और सलाहियत पर मुत्तफ़िक़ थे और आपकी ताज़ीम करते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जैसे ही मैंने मदीना में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की ख़बर सुनी, फ़ौरन खिदमत में हाज़िर होकर इस्लाम कबूल कर लिया। घर वापस आकर मैंने अपनी बीवी और बच्चों को इस्लाम की दावत दी, वो भी मुसलमान हो गए। मेरी बूढ़ी फूफी खालिदा भी मेरी दावत से मुसलमान हो गईं। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ किया कि यहूद के सरदारों को दावत दीजिए। आपने यहूदियों के सरदारों को बुलाया और इस्लाम की दावत दी, लेकिन किसी ने भी दावत को कबूल नहीं किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम इसी वक्त सामने आए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक़ की। यहूदी सरदारों ने हज़रत अब्दुल्ला को बुरा भला कहना शुरू कर दिया और इस्लाम कबूल नहीं किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु का इंतकाल हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने खिलाफत में 43 हिजरी में हुआ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा, पागल लड़के का ठीक हो जाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक औरत अपने पागल लड़के को लेकर हाजिर हुई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़के के सीने पर हाथ फेरा और इसके लिए दुआ फरमाई तो इसने ज़ोर से उल्टी की। इसके बाद से ही वो लड़का अच्छा हो गया और पागलपन दूर हो गया। मिशकात 5923। एक फ़र्ज के बारे में जानबूझकर नमाज क़ज़ा कर देना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 2 नमाज़ों को बिला किसी उज़र के एक वक्त में पढ़े वो कबीरा गुनाहों के दरवाज़ों में से एक दरवाज़े पर पहुँच गया। मुस्तदरक 1020। एक सुन्नत के बारे में दीन पर जमे रहने की दुआ। इस्लाम और नेक आमाल पर साबित ख़त्मी के लिए इस दुआ का मामूल रखना चाहिए। रब्बना अग़फ़िर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना फ़ी अमरिना व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। तर्जुमा है, हमारे रब हमारे गुनाहों को और जो हमने अपने काम में ज़्यादती की है इसको माफ़ फरमा दीजिए और हमारे कदमों को जमा दीजिए और हमें काफ़िरों पर गालिब कर दीजिए। सूरह आल इमरान की 147 आयत। एक अहम अमल की फजीलत, अल्लाह ताला का ज़िक्र करने वाले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई कौम अल्लाह ताला के ज़िक्र के लिए बैठती है तो मलाइका इसको घेर लेते हैं और रहमत इनको ढांप लेती है और इन पर सकीना उतरती है और अल्लाह ताला फरिश्तों के दरमियान उनका तज़किरा करता है। मुस्लिम 6855। एक गुनाह के बारे में लड़की की पैदाइश को बुरा समझना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, जब इनमें से किसी को बेटी पैदा होने की खबर दी जाती है तो इसका चेहरा रंज की वजह से काला पड़ जाता है और दिल ही दिल में घुटता रहता है और जिस लड़की की पैदाइश की इसको खबर दी गई है इसकी शर्मिंदगी की वजह से लोगों से छुपता फिरता है कि इसको ज़िल्लत गवारा करने वाले कि इसको ज़िल्लत गवारा करके रहने दे या इसको मिट्टी में छुपा दे। वो बहुत ही बुरा फैसला करते हैं। सूरह नहल 58-59 आयत। दुनिया के बारे में दुनिया का धोखा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ इंसान तुझे अपने रब की तरफ से किस चीज़ ने धोखे में डाल रखा है कि दुनिया में तू पढ़कर इसे भुलाए रखता है, हालांकि इसने तुझे पैदा किया और फिर तेरे तमाम आज़ा एकदम ठीक अंदाज से बनाए, फिर भी तू इससे गाफिल है। सूरह इन्फितार 6 और 7 आयत। आखिरत के बारे में जहन्नमी का जिस्म कैसा हो। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, क्या तुम जानते हो कि दोज़खियों की चौड़ाई कितनी है?
حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا نہیں، فرمایا ہاں، خدا کی قسم تم نہیں جانتے، دو سخیوں کے کان کی لو اور مونڈھے کے درمیان 70 سال چلنے کے برابر فاصلہ ہوگا، جس میں خون اور پیپ سے بھری وادیاں ہوں گی۔ مستدرک 3630۔ طب نبوی سے علاج، مریض کا نفسیاتی سائیکولوجی علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم کسی مریض کے پاس جاؤ تو اس کی موت کے بارے میں تسلی کی بات کہو، کیونکہ تمہاری یہ گفتگو اگرچہ اللہ کے فیصلے کو تو نہیں بدل سکتی مگر اس مریض کے دل کو سکون پہنچائے گی۔ ترندی 2087۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم جنت کے باغات کے قریب سے گزرو تو خوب چرو۔ صحابہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، جنت کے باغات کیا ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسجدیں۔ پھر صحابہ نے پوچھا، چرنا کیا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کا ذکر کیا کرو۔ ترندی 3509۔ اسلامی تاریخ میں کتنا ہی اب کچھ دعاؤں کے بارے میں ذکر ہو۔ قرآن کی دعائیں، چھوٹی چھوٹی دعائیں جو ہم ہر وقت پڑھتے بھی ہیں یا ہمیں پڑھنا بھی چاہیے، اگر اپنا کوئی مقصد ہے تب بھی اسی سے حل ہوتا ہے۔ نمبر 1، ربنا آمنا فاغفر لنا ورحمنا وانت خیر الراحمین۔ یہ سورہ مومنون کی 109 آیت ہے۔ سورہ مومنون 109 آیت۔ اس کا مطلب ہے، ہمارے پروردگار، ہم ایمان لائے، تو ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر، اور تو سب مہربانوں سے بہتر ہے۔ نمبر 2، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ یہ سورہ فرقان کی 64 آیت ہے۔ اس کا مطلب ہے، اے ہمارے پروردگار، ہم کو ہماری بیویوں سے اور ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عنایت فرما اور ہم کو پرہیزگاروں کا پیشوا بنا۔ اگر بیوی پڑھ رہی ہے تو میاں کے لیے، اور میاں پڑھ رہا ہے تو بیوی کے لیے۔ اے ہمارے پروردگار، ہم کو ہماری بیویوں یا شوہروں سے اور ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عنایت فرما اور ہم کو پرہیزگاروں کا پیشوا بنا۔ نمبر 3، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ یہ سورہ قصص کی 24 آیت ہے۔ اے میرے ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے میرے پروردگار، میں اس بھلائی کا جو تو میری طرف اتارے محتاج ہوں۔ یہ سورہ قصص کی 24 آیت ہے۔ وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔ یہ سورہ احقاف کی 15 آیت ہے۔ اس کا مطلب ہے، اور میری اولاد میں نیک بختی پیدا کر، میں نے تیری طرف رجوع کیا اور میں تیرے فرما بردار بندوں میں سے ہوں۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر۔ یہ سورہ تحریم کی 8 آیت ہے۔ اے ہمارے پروردگار، ہمارے لیے ہمارا نور کامل کر دے اور ہمارے گناہ بخش دے، کیونکہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات۔ یہ سورہ نوح کی 28 آیت ہے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات۔ سورہ نوح کی 28 آیت۔ اس کا مطلب ہے، اے میرے پروردگار، مجھ کو اور میرے ماں باپ کو اور جو شخص میرے گھر میں ایماندار ہو کر آئے اور تمام ایماندار مردوں اور عورتوں کو بخش دے۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یہ سورہ مومنون کی 118 آیت ہے۔ سورہ مومنون 118 آیت۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اے میرے پروردگار، ہمارے قصور معاف کر اور ہمارے حال پر رحم فرما، اور تو سب رحم کرنے والوں سے بہتر رحم کرنے والا ہے۔
بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔